अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़फ़र डोगर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 41 के साथ। नाजरीन, आज हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं फैसलाबाद के एक मुमताज़ शायर जो हल्का अरबाब ज़ौक़ के सेक्रेटरी भी रहे हैं और सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के साबिक़ डायरेक्टर हैं। बहुत ही खूबसूरत शख्सियत के मालिक कौसर अली। आइए मिलते हैं। वो शख्स जो कौसर मेरा अपना भी नहीं है, हो जाए किसी का मुझे अच्छा नहीं लगता। क्या खूबसूरत शेर है ये। सिर्फ एक शेर ही ठीक नहीं है, ये एक शेर ही अच्छा नहीं है, ये पूरी की पूरी गज़ल अच्छी है जिसका ये शेर है, जिसका ये मक्ता है। कौसर अली, आज उनसे जानते हैं उनका सफ़र ज़ीस्त, उनकी ज़िंदगी कैसे कटी, कैसे गुज़री, यहाँ तक का सफ़र, कहाँ पैदा हुए, और ये पूरी गज़ल भी आज उनसे सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी कौसर साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि यही आपसे गुजारिश करेंगे कि यही गज़ल जिसका मक्ता मैंने सुनाया है, अगर हमारे व्यूअर्स के लिए सुनाएं तो बहुत अच्छा लगेगा। बिस्मिल्लाह जी। हंसना हो के रोना मुझे अच्छा नहीं लगता। वाह। हंसना हो के रोना मुझे अच्छा नहीं लगता, बेकार तमाशा मुझे अच्छा नहीं लगता। वाह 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 वाह। बेकार तमाशा मुझे अच्छा नहीं लगता। सोचा था उसे छोड़ के खुश रहने लगेंगे। आहा, सोचा था उसे छोड़ के खुश रहने लगेंगे। अब सारा ज़माना मुझे अच्छा नहीं लगता। अब सारा ज़माना मुझे अच्छा नहीं लगता। वाह वाह वाह। नफ़रत भी मुझे उससे मुसलसल नहीं रहती। आहा हा। नफ़रत भी मुझे उससे मुसलसल नहीं रहती। अपना ये रवैया मुझे अच्छा नहीं लगता। वाह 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 वाह। नफ़रत भी मुझे उससे मुसलसल नहीं रहती, अपना ये रवैया मुझे अच्छा नहीं लगता। वाह। एक उम्र की कोशिश मेरी बेकार गई है। एक उम्र की कोशिश मेरी बेकार गई है। ये उम्र का हिस्सा मुझे अच्छा नहीं लगता। वाह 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 वाह। ये उम्र का हिस्सा मुझे अच्छा नहीं लगता। क्या बात है। शायर भी बड़े अजीब लोग होते हैं, अपनी पसंद नापसंद, अपनी मुख्तलिफ़ कैफियत, उनका इजहार ऐसे ऐसे अल्फाज में करते हैं, ऐसे मनज़्ज़म और मरबूत जुमलों में करते हैं और रिदम में करते हैं कि बहुत खूबसूरत शायरी होती है और ये शायरी सुनने वालों के दिलों में उतर जाती है। कौसर अली साहब की ये गज़ल भी उन्हीं में से एक है। कौसर साहब, कहाँ पैदा हुए आप? फैसलाबाद में शुरू से इधर रहते हैं? हाँ जी, इधर ही मेरा चक है, साथ ही ननियाल का पहला बच्चा उधर ही होता है। तो मैंने वो 46 GB। तो बचपन उधर गुजरा, तालीम वगैरह? नहीं, तालीम नहीं, बस पैदा ही हुआ। और फिर आपके ददयाल मेरे खुडियाँ ख़ास ज़िला कसूर में रहते थे। अच्छा। इंडिया की मुझसे हिजरत करके। ठीक ठीक। तो मैं फिर उन्हीं के साथ रहा, वहीं पर स्कूलिंग शुरू हुई और मैंने प्राइमरी तक वहीं से किया। फिर मैं हाई स्कूल में MC हाई स्कूल गुलाम अहमदाबाद में आ गया। ये मकान अब्बा जी को लाट हो गया तो यहीं पर हम आ गए और मैंने मैट्रिक यहाँ से किया। मैंने मैट्रिक यहाँ से MC हाई स्कूल से टॉप किया। फिर GC कॉलेज से GC से मैंने दाखिला लिया फर्स्ट ईयर में। फिर मैंने इंटर में भी स्कॉलरशिप होल्डर बना हुआ और मैंने फर्स्ट डिवीजन में इंटर पास किया। और फिर मैंने ग्रेजुएशन भी GC से किया, पंजाब यूनिवर्सिटी से। फिर मुझे दाखिला मिल गया ज़रई यूनिवर्सिटी में, यहाँ से मैंने MSc रूरल सोशियोलॉजी की, यहाँ से भी मैंने टॉप किया, अल्लाह का शुक्र है। फिर मैं क्या बात। MSc करने के बाद पोस्टें अनाउंस हुई सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में, तो मैंने उधर अप्लाई किया। तो मैंने पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन से मेरी सिलेक्शन हुई, उधर भी मैंने टॉप किया। वाह। तो वाह। फिर अल्लाह का शुक्र है कि मैं फिर नौकरी कर रहा हूँ। तो आप बहसीयत डायरेक्टर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट रिटायर हुए? हाँ जी, 1/10/77 को मैंने तलागंग में नौकरी ज्वाइन की और फिर सफ़र सारा नौकरी का है। तलागंग से चकवाल, चकवाल से ननकाना साहब, ननकाना साहब से सरगोदा, सरगोदा से फैसलाबाद, फैसलाबाद से फिर शेखुपुरा, शेखुपुरा से गुजरांवाला, फिर जंग, फिर गुजरांवाला, फिर लाहौर में
یہ پھر سارا چکر. پھر لودھرا میں بھی میں گیا. تو یہ جو شہر گردی ہے جو مختلف شہروں میں یا شہر نوردی کہہ لیں وہ ایک شاعر کی طبیعت پر کچھ اثرات مرتب کرتی ہے؟ بڑے مصرف ہوتے ہیں متاثر. یہ گردی آپ نے ٹھیک لفظ بولا ہے. شہر گردی ہے. اپنی پسند کا اسٹیشن ہو تو پھر تو شہر نوردی ہے, ادروائز تو پھر یہ شہر گردی ہے. تو شاعری کا آغاز کب ہوتا ہے آپ کے؟ کب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ میں یہ جراثیم موجود ہیں؟ یہ جراثیم موجود اس لیے ہیں کہ میرے دادا جی بہت پختہ شاعر تھے, استاد شاعر تھے, تو میں نے ان سے انہیرٹ کیا اور پھر میں نے میٹرک سے ہی شاعری شروع کر دی. گورنمنٹ کالج میں پھر روشنی رسالے میں بھی شائع ہوتا رہا, غریب اخبار میں بھی شائع ہوا, عوام اخبار میں بھی شائع ہوا, اور سب سے بڑی جو اچیومنٹ تھی میری وہ 74 میں تھی کہ میں نے غزل کہی, جدید غزل. تو وہ پھر اوراق رسالہ ڈاکٹر وزیر آقا کا سرگودا سے نکلتا تھا, اس میں شائع ہوا. اگر آپ کو یاد پڑتا ہو تو شعر کرنا پسند کریں گے کہ پہلا شعر کب ہوا اور وہ کون سا تھا؟ شعر تو بے شمار ہوتے ہیں, لیکن 74 میں جو میری غزل تھی نا وہ میری نمائندہ غزل بن گئی. تو یاد ہوگی آپ کو؟ ہاں, کو 2-4 شعر اس کے یاد ہیں. کچھ سنائیں نا کوئی. دھڑکتے لفظ, چمکتی عبارتیں, مچلتی عبارتیں آئیں, حنوط پردہ شب پر بشارتیں آئیں. واہ. کرن کرن کوئی اترا فضا کے آنگن میں, ہوا کی سرد رگوں میں حرارتیں آئیں. ہر ایک لمحہ مقدس ہے, جاگتے رہیے, بدلتے وقت کی پہلی زیارتیں آئیں. کیا بات. وہ حادثہ تو نئی زندگی کا مجدہ تھا, پلٹ کے آنکھ میں کھوئی بصارتیں آئیں. کیا بات, کیا بات. اچھا, تو پھر کیسا آپ کو کون سا شہر, دل آپ کا کہاں لگتا تھا؟ دل تو جی فیصل آباد میں لگتا ہے, لیکن نوکری ساری جگہ پر ٹکا کے کی اور اسے اچھے طریقے سے کی. تو فیصل آباد کی محبت رچی بسی ہے آپ کی شخصیت؟ ہاں جی, ہاں جی. کوثر صاحب, یہ تو پوچھا نہیں آپ سے کہ آپ کی شادی کب ہوئی؟ شادی میری 81 میں ہوئی. نہیں, وہ تو ظاہر ہے 81 میں یا 82 83 میں ہو گئی ہوگی. ہمارا مقصد یہ ہے کہ کیسے ہوئی. ارینج میرج تھی, فیملی میرج تھی. کتنے بچے ماشاءاللہ آپ؟ میرے 5 بچے ہیں, 3 بیٹے اور 2 بیٹی ہیں. دونوں بیٹیوں کی شادی ہو گئی ہے, تینوں بیٹوں کی بھی شادی ہو گئی. اچھا, آپ کی ویسے لائف میں اوور آل آپ کا کیسا, جوانی اور لڑکپن میں اور بچپن میں زیادہ تر آپ کا مزاج کس طرح کا رہا؟ شرارتی تھا, سنجیدہ رہے آپ, کس طرح کے تھے؟ میں بڑا پڑھاکو تھا, بہت پڑھتا تھا. گڈ. اسی لیے میں نے آپ کو بتایا کہ اسکول میں بھی, میٹرک میں بھی میں نے ٹاپ کچھ کیا. بننے کا عزم تھا آپ میں کہ کچھ کر کے دکھانا ہے؟ میں ڈاکٹر صاحب ایک فارمولہ زندگی میں سامنے رکھا ہے کہ آگے نکلنے کے لیے یا خوف اندر پیدا ہونا چاہیے یا شوق پیدا ہونا چاہیے. واہ واہ. تو میرے دونوں چیزیں اندر تھی کہ میرے والدین ہینڈ ٹو ماؤتھ تھے تو میں کچھ بن جاؤں, اور دوسرا یہ تھا کہ شوق تھا کہ میں کم از کم بورڈ ٹاپ کروں. بورڈ تو ٹاپ نہ ہوا لیکن اسکول ٹاپ ہوا, ضلع ٹاپ ہوا, بہت کچھ حاصل ہوا. کیا بات ہے جی. کامیابی کا گر بتایا کوثر صاحب نے کہ یا خوف ہو اور یا پھر شوق ہو, اور ان میں دونوں چیزیں تھیں. جی, ناشتے کی میز ہے, کوثر علی صاحب کا گھر ہے, ان کے بھائی, ان کے صاحبزادے موجود ہیں. آج ان سے باتیں کریں گے کہ ان رشتوں کو کس طرح سے نبھا رہے ہیں کوثر علی صاحب. ایک بھائی سے بہتر کون جانتا ہے کہ دوسرا بھائی کیسا ہے, اور بیٹوں سے باپ کے بارے میں پوچھیں گے کہ وہ کیسے باپ ہیں, کس طرح کا رویہ ان کے ساتھ ہوتا ہے. آج ان کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں کو, ان کے رشتوں کی زبانی جاننے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم جی, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. کیا کہیں گے کوثر صاحب کے بھائی, ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں, ان کی شخصیت کے بارے میں, وہ کس طرح کے بھائی ہیں؟ آپ ان سے چھوٹے ہیں؟ جی, 9 سال چھوٹا. اچھا, تو کیسا ان کا رویہ آپ کے ساتھ ہوتا تھا بچپن میں؟ شروع سے یہ ہم 7 بہن بھائی ہیں, 3 بھائی اور 4 بہنیں. یہ سب سے بڑے ہیں بہن بھائیوں میں سے, اور سب سے ہی زیادہ اللہ نے ان کو انٹیلیجنٹ ذہین بنایا ہے. شروع سے میٹرک سے لے کے MSc تک یہ ٹاپ ہی کرتے آئے ہیں. یہ جو ہیں اپنے ہمارے دادا کی طبیعت پر, قابلیت پر, جراثیم ہمارے دادا جان والے,
وہ شاعری بھی کرتے شاعری تھے بھی وہ کرتے تھے اور ذہین بھی تھے. جی. وہ ہندوستان میں بھی ٹیچر تھے دادا جائی. کوثر علی صاحب کے صاحبزادے محمد حسن صاحب سے بات کرتے ہیں. ماشاءاللہ بڑے ووکل ہیں. کوثر علی صاحب کی غزلیں بھی انہیں بہت سی یاد ہیں اور ان کی زبان سے جب ہم سنتے ہیں ان کی غزلیں تو کئی چیزیں جو کوثر علی صاحب اس عمر میں یادداشت کچھ ویک ہونے کی وجہ سے بھول جاتے ہیں اگر تو محمد حسن صاحب جو ہیں وہ یاد دلاتے ہیں. انہیں پوری کی پوری غزلیں یاد ہوتی ہیں. کیا بات ہے جی اس فیملی کی جس میں جو بچے بھی اگر اسی ذوق کے حامل نکلیں تو چار چاند لگ جاتے ہیں آپ کی اپنی وہ ساری پرفارمنس کو, شخصیت کو, جو آپ کی پرسنالٹی ہوتی ہے اس کو. محمد حسن صاحب جی کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے, ٹھیک ٹھاک. آپ کو جب بھی سنا ہے ماشاءاللہ آپ خود ایک بڑا ادبی ذوق رکھتے ہیں, تو یہ غزلیں جو کوثر علی صاحب کی آپ کو ازبر ہیں یہ کیسے, مطلب آپ کا بھی پورا میلان ہے شاعری کی طرف؟ نہیں, میں شاعر تو نہیں ہوں لیکن مطلب شعری ذوق تو رکھتے ہیں. جی بالکل, شعری ذوق ہے اور ہر بندے کا کوئی نہ کوئی آئیڈیل ہوتا ہے. تو میرے والد صاحب میرے آئیڈیل ہیں اور شاعر میں بھی اگر دیکھا جائے شاعروں میں بھی تو میرے آئیڈیل جو ہے وہ میرے والد صاحب ہیں. اس لیے ان کی جو غزلیں ہیں, نعتیں ہیں, حمد اسلام سارے, وہ مجھے شوق بھی ہے پڑھنے کا. اور اس کے بعد جو سیکنڈ جو ہے وہ عام طور پہ اس کو ٹائپنگ وغیرہ کوئی کمپیوٹر میں لکھنا ہو, کوئی پرنٹ وغیرہ نکال کے دینا, تو وہ بھی میں نے ساری بکس وغیرہ لکھی بھی, مطلب ٹائپ کی ہوئی ہیں. اس لیے مجھے بہت سارے شعر ان کے یاد بھی ہیں. اچھا, بہت سارے شاعر وہ معاشی مسائل کا بہت شکار رہتے ہیں. کوثر علی صاحب چونکہ ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ تھے تو میرا خیال ان کو کم از کم اس حوالے سے تو آپ لوگوں کو مسائل نہیں پیش آئے. جی بالکل. اصل میں پہلے بھی جیسے ابھی ذکر کیا کہ میرے آئیڈیل پرسنالٹی میرے والد صاحب ہیں. ان کا اگر دیکھا جائے تھرو آؤٹ لائف کیریئر, اس میں جس طرح انہوں نے محنت کی اور جتنی کامیابیاں انہوں نے حاصل کی, اور اگر اپنے پروفیشن کے حوالے سے دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے ڈپارٹمنٹ کے ٹاپ ڈائریکٹر جنرل جو تھے وہاں سے یہ ریٹائر ہوئے ہیں. کوثر علی صاحب کے دوسرے صاحبزادے محمد رضا صاحب موجود ہیں. محمد رضا صاحب سے بھی جانتے ہیں کہ وہ اپنے فادر کے بارے میں, اپنے والد صاحب کے بارے میں کس طرح کے جذبات رکھتے ہیں. کہیے گا جی, کوثر علی صاحب دنیا کی نظر میں ایک بڑے کامیاب انسان ہیں, ایک ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر کے طور پہ ریٹائر ہوئے, بہت ایکٹیو بھرپور لائف گزاری, بہت خوبصورت شاعر ہیں. جی جی. گھر میں کیسے ہیں؟ گھر میں بہت اچھے ہیں, اور جو میری زندگی ہے سب سے زیادہ پیار انہوں نے میرے ساتھ کیا اور مجھے اپنے ساتھ رکھا ہے لائف میں سب سے زیادہ. مطلب اگر جاب پہ جانا ہے تو میں چھوڑ کے آتا تھا زیادہ, اگر بچپنا تھا چھوٹا تھا تو میں سب سے زیادہ والد صاحب کے ساتھ سویا ہوں. سب سے زیادہ پیار محبت میرا میرے والد صاحب کے ساتھ رہا ہے. واہ, یہ بڑی خوش قسمتی ہوتی ہے, والدین کا دل آنا کسی بچے پہ, ان کو اچھا لگنا, پیار کرنا. اچھا جی, آپ کا پسندیدہ ڈش کون سی ہے؟ کیا شوق, کیا چیز آپ بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب شوگر ہو گئی تو میٹھا تو چھوٹ گیا. ویسے بچپن سے بھی مجھے میٹھا پسند نہیں تھا, لیکن شوگر ہو گئی. اب تو کچھ نہیں, یہ تو اس سے تمام ڈشیں فارغ ہو گئی. اب تو سالن ہے اور روٹی ہے, وہ جو بھی میسر ہے میں کھا لیتا ہوں. میں کسی کے بارے میں ضد نہیں کرتا. لیکن ہوتا نا کہ ایک کھانے کی بڑی رغبت ہوتی کہ یہ آپ کی بہت پسند ہوتا ہے کہ میں نے یہ ڈش یہ اچھی لگتی ہے. مولانا اشرف علی تھانوی اللہ رحمت فرماتے ہیں کہ جس دن جو آپ کی بیوی گھر والی آپ کے سامنے لا کر رکھ دے وہ آپ کا اس دن کا نصیب ہے. اس پر تنقید نہ کرو, اس کو کھا لو. تو ویسے تو بیوی بھی آپ کا نصیب ہوتی ہے اور اس کا کھانا دیا ہوا کھانا بھی آپ کا نصیب ہوتا ہے. تو یہ نصیب والوں کو یہ اچھی چیزیں ملتی ہیں. تو نصیب جو بھی ہو اس پہ خوش ہونا, یہی میرا خیال اسی پہ قناعت کرنی چاہیے. میرے ایک دوست ہے سمندری میں, وہ پریکٹس کرتے رہے, ایڈوکیٹ تھے بڑے سینئر, چودھری عصمت اللہ چھینا, ڈسٹرکٹ بار کے بھی ممبر تھے. وہ کہا کرتے تھے کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ جب تلخ ہوتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ تم کیا مصیبت مجھے مل گئی ہو, میری بدقسمتی ہو. تو وہ آگے سے مجھے جی
अक्सर औकात ये कह देती थी किसी एक ने तो खुश नसीब होना था, मेरी खुश नसीबी पर आप क्यों जलते हैं, वाह क्या बात, आप मेरी खुश नसीबी हैं। हाँ हाँ हाँ, तो मैं कुछ नहीं उसे कहता, मैं छोड़ देता हूँ। क्या बात। वैसे ये लफाजी जो करते हैं ना, ये भी कमाल की शख्सियत पाते हैं। मतलब देखिए, लफ्ज़ों से खेलना है ना। एक बंदा जिसे अपनी बदकिस्मती कह रहा है, दूसरा अपनी खुशकिस्मती कह रहा है, तो वो पहला खुश हो जाता है जो अभी अपनी बदकिस्मती पे परेशान था, अभी इस चीज़ पे खुश हो जाता है कि मैं किसी का मुकद्दर हूँ और वो इस मुकद्दर पे खुश है। बहुत आमियाना सा सवाल है तो बहुत सादा, लेकिन क्या करें, ये आम सा सवाल भी पूछना ही पड़ता है, क्योंकि ये आम सा सवाल भी ज़िंदगी के किसी ख़ास मोड़ पे ख़ास जज्बों की तर्जमानी करते हुए ख़ास हो जाता है। कभी कोई अच्छा लगा आपको? मुझे हुजूर से ज़्यादा अच्छा कोई नहीं लगा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह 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 अहले बैत अलैहिस्सलाम का मैं बहुत मानने वाला हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह बाकी जो दुनिया में अच्छे लोग काम कर रहे हैं, मैं उनका हामी हूँ। माशाअल्लाह। आपने बहुत काम किया ज़िंदगी में, कोई ख्वाहिश ऐसी जो आप करना चाहते हो लेकिन मौका ना मिल पाया हो? बहुत सारी और ख्वाहिशें होती हैं, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। बहुत निकले मेरे अरमान, लेकिन फिर भी काम निकले। बड़े काम करना चाहता था, काम किए भी हैं, कुछ रह भी गए हैं, मलाल नहीं है। मैं अब भी कर देता हूँ, अपने महकमे वालों को फ़ोन करके लोगों का काम करवा देता हूँ। दूसरे महकमों में भी फ़ोन करके उनको सजेस्ट कर सकता हूँ। गुलशन पार्क पहुँचे हैं, जहाँ कौसर अली साहब अपने दोस्तों के साथ अक्सर शाम के वक्त गपशप लगाते हैं। आज ज़रा वक्त से पहले आ गए हैं, आइए मिलते हैं उनके दोस्तों से। गुलशन पार्क वाकई एक गुलशन की तरह का है। बहुत दरख्त हैं और बहुत अनवा व इक़साम के दरख्त हैं। सब्ज़ा है, हरियाली है, खूबसूरती है, ठंडक है, ऑक्सीजन है, और इस माहौल में गपशप करते हैं कौसर अली साहब अपने दोस्तों के हमरा। और ये दिन भर की जो थकन होती है उससे दूर हो जाती है, वो जो गपशप होती है। आज कुछ पहले आ गए तो अभी दोस्त उनके पहुंचे नहीं, लेकिन राना मोहम्मद अफजल साहब मौजूद हैं, उनके दोस्त। आज उन्हीं से गपशप करते हैं। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। तो कैसी होती है आपकी नशिस्त जो शाम को बैठते हैं? और बहुत ही अच्छी होती है। उसमें हम इस पार्क में जो काम करने होते हैं उसके बल तलब या अपने एरिए मोहल्ले में किसी आदमी की मदद की ज़रूरत है, किसी कोई ऐसा आदमी है अपाज है या कोई ऐसा आदमी जिसके वसाइल नहीं है, उनकी मदद के लिए आपस में बैठ कर डिस्कस करते हैं और कोशिश करते हैं जितनी फलाह बहबूद का काम भी हो सके करें हम। यही हमारा कौसर अली साहब के हवाले से क्या कहेंगे? बहुत अच्छे आदमी, बहुत अच्छे आदमी, मुखलस आदमी है, नेक आदमी है, गरीब परवर आदमी है। थैंक यू। इनकी कोशिश होती है कि किसी को तकलीफ़ ना हो। बहुत खूबसूरत गपशप होती है इस जगह, और ना सिर्फ ये कि यहाँ गपशप होती है बल्कि इलाके के जो मसाइल होते हैं वो ज़ेर बहस लाए जाते हैं। कोई ज़रूरतमंद है महल्ले में तो कोशिश करते हैं कि उसकी ज़रूरत पूरी हो। कोई मफाद आमा का कोई काम होने वाला हो, उसे करने की कोशिश की जाती है। कौसर अली साहब, आप भी इस पे तबसरा करें, कुछ आपका शाम को जो वक्त गुज़रता है, ये आपकी ज़िंदगी का इन दिनों ख़ासा प्रोडक्टिव काम है
एक्टिविटी है आपकी? मेरा मैं सोशल वेलफेयर का है, लोगों से मिलना मिलाना, उनके मसाइल मालूम करना और हल करने के लिए कोशिश करना। हर मसला तो हम हल नहीं कर सकते, गवर्नमेंट तो नहीं हम, लेकिन फैसिलिटेट करना, हेल्पलाइन के तौर पर काम करना, मशवरा दे देना। कौसर अली साहब, आप ज़हीन तो बुला के रहे, ये फरमाइए कि आपकी ये जहानत आपके तो काम आई, आप सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में ऑफिसर बने, डायरेक्टर लेवल तक गए। आपकी इस सारी जहानत का कोई फ़ायदा आम आवाम को भी हुआ, आपके जानने वालों को भी हुआ? डॉक्टर साहब, ज़ाती कारोबार में तो बहुत पैसा पता पहुँचा सकता है, सरकार में लिमिटेशंस होती हैं, तो गवर्नमेंट के अंदर किसी को फ़ायदा पहुँचाना या किसी की मदद करना उस लिमिटेशंस के अंदर रहकर होता है। मैंने हत्तुल इम्कान कोशिश की कि किसी को डिले ना किया जाए, किसी का काम डिलेइंग टेक्टिक्स के साथ किसी को ख़राब ना किया जाए, और मैंने ऐसे भी काम किए जो मेरा स्टाफ मना करता था, जो होने वाला काम है वो तो लोगों को होना चाहिए। मैंने हाथ से लिख कर ऑर्डर्स पास किए और बड़ा डिसिप्लिन में मैं सख्त था और करप्शन नहीं होने देता था। मैंने कानून को कायम रखा, रिट ऑफ द डिपार्टमेंट को कायम रखा और बड़ा काम किया, बड़ी मेहनत से काम किया, ईमानदारी से काम किया। नात महल पहुँचे हैं, क्योंकि बहुत खूबसूरत नात भी लिखते हैं कौसर अली साहब। आज इनसे यहाँ नात भी सुनेंगे। साबिक़ SSP मलिक अमीर नवाज़ अवान मरहूम की रहायशगाह पर मौजूद हैं। यहाँ एक नात महल है। इस नात महल की रवायत है कि यहाँ तरही मुशायरा होता है और 200-250 के करीब मुशायरे ऐसे हो चुके हैं। वो रवायत जो दम तोड़ चुकी थी उसका अहया यहाँ हुआ। हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज़ माहिर तालीम और शायर जनाब रियाज़ कादरी साहब। उनसे आज हम एक तो इस नात महल की अहमियत के हवाले से जानेंगे, दूसरा एक उनसे नात भी उनसे सुनेंगे और फिर तासरात लेंगे कौसर अली साहब के बारे में। अवान नात महल फैसलाबाद में एक ऐसी जगह है जहाँ पे आज तक 275 माहाना तरही नातिया मुशायरे मुसलसल मुनक़द हो चुके हैं, जिसमें हर बार नया मिसरा दिया जाता है और जिस साहब मिसरा का वो मिसरा होता है उनको ना सिर्फ अवार्ड दिया जाता है बल्कि उनकी सदारत भी करवाई जाती है। इस नात महल के सरप्रस्त जनाब कौसर अली साहब हैं। कौसर अली हमारे शहर फैसलाबाद शहर नात के बहुत ही सीनियर शायर हैं, जिनका गज़ल, नज़म, मनकबत, नज़म और नात में बहुत बड़ा नाम है। कौसर अली साहब तो खुद भी माशाल्लाह जी अच्छे शायर हैं और नात भी मेरे ख्याल लिखते जी, हैं। बहुत और अच्छी नात लिखते हैं। बहुत अच्छी बहुत नात अच्छी लिखते हैं, नात सही। तो एक लेकिन आपसे भी कुछ सुनेंगे हम आज कलाम, नात के 2-3 और आप शायर। कुछ फरमाइएगा, इरशाद फरमाइए। चलो आका की दहलीज़ हंसी पर बैठ जाते हैं, हाँ, चलो आका की दहलीज़ हंसी पर बैठ जाते हैं, जहाँ बैठे गदा हो हम वहीं पर बैठ जाते हैं। वाह वाह वाह। शेर पेश है, ज़रूरी तो नहीं महराब मिंबर ही मुयस्सर हो, हाँ, ज़रूरी तो नहीं महराब मिंबर ही मुयस्सर हो, नबी का जिक्र करने को कहीं पर बैठ जाते हैं, क्या बात, क्या बात, नबी का जिक्र करने को कहीं कहीं पर पर बैठ जाते जाते हैं। हैं। क्या बात, क्या बात, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। कौसर अली साहब, आप भी हमें एक तो यहाँ जो होने वाले मुशायरों के हवाले से कुछ फरमाइए, आपके क्या तजर्बात रहे, क्या तासरात हैं, और फिर आखिर में आपसे कोई आका नामदार की नात सुनेंगे आपसे। डॉक्टर साहब, ये नात महल जो है मलिक अमीर नवाज़ मरहूम की रहायशगाह भी है। उन्होंने एक बड़ा हिस्सा नातिया मुशायरों के लिए मुख्तस किया हुआ है। उनके बेटे बड़े मलिक अल्लाह नवाज़ अवान मंसूर वो इसको ऑर्गेनाइज़ करते हैं, और अब तक जैसे कादिर साहब ने बताया कि 275 तरी नातिया मुशायरे हो चुके हैं। सारे लोग वॉलंटरीली आते हैं, किसी बगैर किसी ग्रेटिफिकेशन के, बगैर किसी
لالچ کے یہاں پر سارے آتے ہیں, نعتیں سناتے ہیں, لکھتے ہیں اور فیض یاب ہوتے ہیں دعاؤں سے. میں بھی ان میں اکثر آتا رہتا ہوں, خاص طور پر ان کے سالانہ اجلاس میں لازمی میں شرکت کرتا ہوں. ملک امیر نواز بہت اہل دل تھے, درد دل رکھنے والے انسان تھے اور حضور سے بے پناہ محبت رکھتے تھے. میں نے ان کو اکثر بات دیکھا ہے کہ ان کی آنکھیں حضور کے ذکر پر اشک بار ہو جاتی ہیں اور بہت زیادہ ان کو میں نے دقت میں دیکھا. آپ ہمیں کوئی نعت سنائیے جو آپ نے لکھی ہو سرور کونین کے حضور. آج تڑپا ہوں بہت ان کی زیارت کے لیے, آج ہر سانس بصد گریہ وزاری گزری. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آج ہر سانس بصد گریہ وزاری گزری, رہی رفتار زمانہ تیرے ہاتھوں میں صدا, رہی رفتار زمانہ تیرے ہاتھوں میں صدا, ہر گھڑی بن کے تیرے در پہ بھکاری گزری. جب بھی دیکھا ہے تیرا نام تو ایک کیف ملا, زندگی اپنی اسی شوق میں ساری گزری. شاعری اور بھی کی داد بھی پائی ہم نے, دل کی گہرائی سے پر نعت نگاری گزری. دل کی گہرائی سے پر نعت نگاری گزری. ماشاء اللہ. شہ کوثر کی قسم تو ہی یہ جبریل بتا, ان کی محفل میں کبھی نعت ہماری گزری. ماشاء اللہ. آج کی رات بھی سونا میرا بیکار گیا, آج کی رات بھی دیدار سے یاری گزری. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت خوبصورت نعت. نعت ہوتی ہی خوبصورت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں کہے گئے کلمات, وہ ان کی درجہ بندی کیا کی جا سکتی ہے, لیکن بہرحال لکھنے والے اس انداز سے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں کہ اس میں بعض اوقات لگتا ہے کہ بہت ہی خوبصورت کلام کہا گیا. جو محکمہ جس میں آپ نے سرو کیا اتنا عرصہ, سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ, یہ واقعی کوئی ویلفیئر کرتا ہے پبلک کی؟ کچھ ادارے ایسے ہیں جو ویلفیئر کا ڈائریکٹ کام کرتے ہیں اور کچھ ادارے ایسے ہیں جو انڈائریکٹلی خدمت کرتے ہیں. مثلاً ہماری پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹیز این جی اوز ہیں, ہمارے این جی اوز ہیں ہاسپٹل بھی چلاتی ہیں, ادارے بھی چلاتے ہیں, گونگوں بہروں کو اسکول بھی چلاتی ہیں. یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, کام تو نہیں رکتا. آپ کبھی گئے ہوں جڑا والا سے ننکانہ صاحب, تو بچیانہ ریلوے اسٹیشن پر آپ نے دیکھا ہوگا تو وہ ٹرین چلتی ہے, گھوڑا ٹرین, تو وہ این جی او نے بنائی ہے, وہ آج بھی چل رہی ہے اور لوگوں کو بڑی سہولت ہے اس کی. سوشل ویلفیئر کے آفس پہنچیں. یہ وہ دفاتر ہیں, یہ وہ بلڈنگ ہے, اور مختلف شہروں میں سوشل ویلفیئر کی وہ عمارتیں موجود ہیں جہاں سرو کیا ہے کوثر علی صاحب نے, اور ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے طور پہ ریٹائر ہوئے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں اندر کچھ ہے. مختلف لوگ مل رہے ہیں, اسٹاف ممبرز یہاں, چونکہ وقت گزارا ہے کوثر علی صاحب نے. تو کوثر علی صاحب یہ فرمائیے کہ کیا ڈپارٹمنٹ جو یہ ہے سوشل ویلفیئر کا, آپ کے خیال میں اس کی کیا سروسز ہیں؟ پنجاب گورنمنٹ کا یہ کیسا انیشیٹو ہے یہ ڈپارٹمنٹ جس کے تحت آپ کے خیال میں, آپ کے دور میں جہاں جہاں آپ پر رہے تو کس طرح سے لوگوں کی سروس ہوئی؟ ہمارے زیادہ تر تو محکمہ کی سروسز ہیں تھرو این جی اوز, اور کچھ ڈائریکٹ سروسز ہیں. مثلاً بیت المال, اس میں یتیم اور غریب بچیوں کی شادی کے لیے دیتے ہیں فنڈس, بیماروں کے علاج کے لیے, ریہیبلیٹیشن کے لیے این جی اوز کی مدد کی جاتی ہے. ہمارے کچھ ادارے این جی اوز ہیں وہ ہاسپٹل, سرکاری ہسپتالوں میں کام کرتی ہیں. ہسپتال تو ساری سروسز نہیں دے سکتے, پھر ہماری این جی اوز وہ پورا کرتی ہیں. دوائیاں دینے, فائنینشیل ہیلپ کرنے, مریضوں کی ٹرانسپورٹیشن, بہت زیادہ خدمت اس میں بھی ہم کر رہے ہیں. یہ ساتھ ہی ہمارا ایک ادارہ نگہبان, ریہیبلیٹیشن سینٹر فار دی لاسٹ اینڈ کڈنیپڈ چلڈرن.
वो भी काम करता है। इसका मतलब बहुत से लोगों का फ़ायदा हो रहा है सोशल वेलफेयर जी, बिल्कुल हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर आमना आलम साहबा के ऑफिस में हम मौजूद हैं। इन्होंने कौसर अली साहब के साथ तो सर्व नहीं किया, लेकिन बहरहाल इस महकमे में उन्होंने बहुत वक्त गुजारा है, तो यकीनन जानती होंगी, उनका नाम सुना होगा, तो जानते हैं उनसे कि कौसर अली साहब के हवाले से उनके क्या तासरात हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। जी वालेकुम। मैडम आप माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को लेके चल रही हैं, गवर्नमेंट जो भी पंजाब गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स हैं। थैंक यू सो मच। तो इसमें ये फरमाइएगा कि आपको कभी इनका कौसर अली साहब का नाम तो सुना होगा अपने महकमे में? जी सर, एक्चुअली मैंने 21 में इस डिपार्टमेंट को ज्वाइन किया था एज अ डिप्टी डायरेक्टर ही। तो जब मैं फैसलाबाद में मेरा ट्रांसफ़र हुआ तो सर की यहाँ पे मेरा ख्याल है बहुत अच्छी यहाँ पे इन्होंने वर्किंग की। तो मैंने अपने सीनियर ऑफिसर से, जो मेरे डिविजनल डायरेक्टर हैं या जो सीनियर ऑफिसर्स हैं मुझसे, मैंने उनसे इनके बारे में सुना और बड़ा अच्छा और ख़ूबसूरत अल्फाज में हमेशा मैंने इनके बारे में उन्हें बात करते हुए पाया है। आपकी ज़िंदगी यानी रिटायरमेंट के बाद भी आप उसी तरह लगे हुए हैं काम में? और हाँ लोगों के काम बिल्कुल करवाने में? उसी तरह लगा हूँ। इस काम में कोई नशा है? देखो जी, अवामुन नास की खिदमत में नशा तो है, किसी की दुआएं लेना कोई छोटा काम तो नहीं होता। बड़े बड़े अच्छे पढ़े लिखे लोग अपना काम नहीं करवा सकते, मुझे समझाते हैं तो मैं बतौर हेल्पलाइन के उनकी हेल्प करता हूँ और उनकी मदद करता हूँ, उनको मशवरा भी देता हूँ और जहाँ काम होता है उनको क्या भी देता हूँ और उनको भी मशवरा देता हूँ कि ये काम इस तरीके से कर दें, काम हो जाते हैं। हर बंदा काम करने के लिए बैठा है, जब मैं मशवरा देता हूँ तो मेरे उहदे का भी उसमें असर होता है, मेरी ज़ुबान और मेरे लफ्ज़ों का भी असर होता है, लोगों के काम हो जाते हैं। ज़रई यूनिवर्सिटी के पोस्ट ग्रेजुएट हैं कौसर अली साहब, यहाँ से एमएससी की है, तो यूनिवर्सिटी से वाबस्ता यादें शेयर करेंगे और यहाँ एक आध मीटिंग भी है इनकी। कौसर अली साहब, ज़रई यूनिवर्सिटी में कैसा वक्त गुजरा? ये कौन से दौर की बात है? कब आपका कौन सा? 74 से 76 तक, अच्छा, बल्कि 77 तक। यहाँ कौन सा शोबा था आपका? मेरा रूरल सोशियोलॉजी में मैंने एमएससी की। रूरल सोशियोलॉजी में एमएससी की। वेरी गुड। 76 में। 76 में। तो वो उस वक्त की यूनिवर्सिटी तो मेरे ख्याल इतनी ज़्यादा जदीद और एडवांस नहीं थी, ज़रा इमारतें कम थी उसमें। हाँ, इमारतें कम थी, आप में इमारतें ज़्यादा हैं। हरियाली तो होगी उस वक्त भी? हरियाली थी, प्रोफेसर बहुत माना आला प्रोफेसर थे, सारे फॉरेन क्वालिफाइड थे। शहर में रेडियो के हवाले से बहुत मोतबर नाम, और हाल ही में ज़रई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद, जो एशिया की बल्कि दुनिया भर की एक मुमताज़ ज़रई यूनिवर्सिटी है, उसके फैकल्टी मेंबर भी हैं और प्रिंसिपल ऑफिसर पब्लिक रिलेशंस जहांज़ेब ज़ेबी, उनसे मुलाकात के लिए मौजूद हैं। कौसर अली साहब के हवाले से उनके तासरात जानते हैं। मैं समझता हूँ कि इस शहर पर अल्लाह ताला का कोई करम तो है कि जिसने ऐसे ऐसे बड़े बड़े लिखारियों को, बड़े बड़े लोगों को पैदा किया। उनमें से एक जो है वो कौसर साहब हैं। बहुत खूबसूरत लिखते हैं और इनकी जो लिखी हुई चीज़ें हैं, जो शायद 2 दहाइयों पहले, 3 दहाइयों पहले की लिखी हुई चीज़, लेकिन वो उसकी रेलेवेंस जो है वो वक्त के साथ देखें, आज आपको ऐसा लगता है कि, और जो उसको पढ़ने वाला है वो समझता है पता नहीं मेरे बारे में लिखा है, कोई दूसरा पढ़ने वाला सोचता है मेरे बारे में लिखा है। तो ये इस शहर का मैं समझूंगा कि, या इनकी जो लिखने की जो अंदाज़ है, जिस तरह से इन्होंने बहुत सारे ऐसे नफीस जज्बात को एड्रेस किया है, तो शायद कोई और उस तरीके से नहीं कर पाया।
बाज़ार में वाक़या महफिल होटल पहुँचे हैं। ये शायरों अदीबों का डेरा रहा है हमेशा से। इस वक्त भी आज कौसर अली साहब के एजाज़ में एक तकरीब रखी गई है जिसमें कुछ शायर मौजूद हैं फैसलाबाद के। आइए मिलते हैं। जी हम महफिल होटल में मौजूद हैं। महफिल होटल फैसलाबाद चनेट बाज़ार में वाक़या है और ये बहुत तारीख़ी होटल है। और जिस जगह हम बैठे हैं ये जहाँ कुर्सियाँ लगी हुई, जहाँ नशिस्तों पे विराजमान हैं फैसलाबाद के शायर, अदीब, दानश्वर और एजुकेशनिस्ट, यहाँ माजी में भी बहुत दानश्वर और शायर, अदीब और सियासतदान यहाँ बैठते रहे हैं। इस जगह नशिस्तें होती रही हैं, बड़ी बड़ी तारीख़ी वाक़यात, तारीख़ी नशिस्तें और मीटिंग्स यहाँ होती रही हैं। सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी हों, मुख्तार राना हों, या फैसलाबाद के सियासतदान चौधरी शेर अली या ज़ाहिद सरफराज, या उस दौर के बड़े बड़े जो भी पॉलिटिशियंस थे और शायर, अदीब, दानश्वर, सहाफ़ी इसी जगह बैठा करते थे। और ये मरकज़ हुआ करता था एक तहज़ीबी सकाफ़ती सरगर्मियों का। आज कौसर अली साहब के एजाज़ में ये तकरीब है। फैसलाबाद के इल्मी अदबी हलकों ने ये तकरीब रखी और आज उनकी गुफ्तगू कौसर अली साहब के बारे में जानेंगे कि ज़ाहिर है बहुत गहरा ताल्लुक़ है उनका हमारे शहर का एक बहुत ही खूबसूरत हवाला, जिन्होंने फैसलाबाद की तारीख़ अपने कैमरे से रकम की। वो नादर नायाब इमारतें जो अब किस्सा पारीना बन चुकी हैं, जिनके नामो निशान भी मिट चुके हैं, वो अगर आपने देखने हो तो लायलपुर पिक्चर गैलरी का दौरा कर सकते हैं। बशीर एजाज साहब, उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। बशीर एजाज साहब, कौसर अली, आपकी नज़र। मेरे लिए ये बड़ी एजाज़ की बात है कि जिस जगह मैं बैठा हूँ, ये महफिल होटल में, यहाँ बहुत इल्मी अदबी महफिलें होती रही हैं। मुझसे पहले बड़े बड़े सियासतदान, शायर, अदीब और यहाँ अदीब वगैरह बैठते रहे हैं, लेकिन मैं 3-4 मतलब सालों के बाद हाज़िर हुआ। बाल फरोज़ साहब थे, डॉक्टर रियाज मजीद, खालिद महमूद अनवर और यहाँ बेशुमार शख्सियात बैठती थी। कौसर अली साहब, हाँ जी, कौसर अली साहब भी हमारी महफिल के यहाँ मेंबर रहे हैं। जो अदबी महफिलें होती थी, ख़ास तौर पे इकबाल फरोज़ साहब और रियाज मजीद साहब, खालिद महमूद अनवर साहब, हमीद शाकर साहब और शबीर कादरी साहब, ये डॉक्टर अपना ज़ुबैर नबी एडवोकेट साहब भी यहाँ आते रहे हैं। हमने यहाँ बड़ा कुछ ये इनसे शायरी इनकी देखते रहे, इनकी सुनी भी शायरी। ये शायरी में इनका एक अपना मकाम है। शुबा उलूम इस्लामिया जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के प्रोफेसर ख्वाजा हामिद जमील, उनकी गुफ्तगू सुनते हैं। महफिल होटल फैसलाबाद के अदबी हलकों में एक मयार और एक पहचान है। एक तवील अरसा यहाँ शहर के उदबा, शुअरा, उलमा और पढ़े लिखे हजरात यहाँ आके रोज़ाना शाम को जमा होते थे। तो उनमें हमारे दोस्त कौसर अली साहब भी अक्सर व बेशतर यहाँ तशरीफ़ लाते थे और यहाँ एक भरपूर और बड़ी तवील महफिल होती थी और कौसर अली साहब का भी उसके अंदर एक भरपूर किरदार होता था। तो कौसर अली साहब के जो शख्सियत है वो हमा जहत है, लेकिन मुझे जो 2 हवाले इनके बहुत मोतबर और बड़े नुमाया महसूस होते हैं, उनमें एक चीज़ इनका नात गो, बहुत उम्दा नात गो शायर होना है। फैसलाबाद के मुमताज़ सहाफ़ी, शायर और अदीब हमीद शाकर साहब की गुफ्तगू भी सुनते हैं। कौसर अली साहब जो हैं वो बाकायदा इस महफ़िल का मेंबर रहे हैं। ये बाहर भी तयनाती होती थी तो ये अपने घर नहीं जाते थे, बाहर से जब आते थे तो डायरेक्टली यहाँ महफ़िल होटल पहुँचते थे और यहाँ महफ़िल को अटेंड करने के बाद घर जाया करते थे। कौसर अली साहब की जो शायरी है, जो इनका गज़ल है, नज़म है, नात है, सलाम है, मनाक़िब हैं, वो सभी मैं समझता हूँ कि अदबी मयार जितना भी हम बुलंद कर लें तो वो बुलंद मुकाम पर फाइज होते हैं इनके। फैसलाबाद के मुमताज़ दानश्वर
بہت بڑی علمی شخصیت اقبال فیروز صاحب کے صاحبزادے اسد فیروز صاحب کی گفتگو سنتے ہیں. اقبال فیروز صاحب نے یہ ہوٹل بنایا تھا، محفل ہوٹل. وہ چونکہ خود بہت علمی شخصیت تھے، سیاسی حوالے سے دیکھا جائے، نظریاتی حوالے سے دیکھا جائے، تو وہ پھر ایسی شخصیت نے ایک ایسا ہوٹل بنایا جو سیاسی حوالے سے، سماجی طور پر، ادبی حوالے سے ایک علم دوست اس کا کردار رہا اس ہوٹل کا، اور تحریکوں کو پروان چڑھانے والا ہوٹل. یہاں بہت قیمتی نشستیں ہوتی رہیں، بہت تھاٹ پرووکنگ نشستیں ہوتی رہیں. تو اقبال فیروز صاحب کے صاحبزادے اسد فیروز صاحب کی گفتگو سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی احباب کے اتنے تعارف کرا دینے کے بعد میرے جیسے ناچیز کے لیے مزید گنجائش نہیں رہ گئی، لیکن میں اتنا کہوں گا کہ میں انشاءاللہ جب لڑکپن سے جب دور سے میں یہاں پہ آتا رہا ہوں تو کوثر صاحب اس کلب کا باقاعدہ رکن رہے، بہت سرگرم رکن رہے، اور والد صاحب کے ایک پسندیدہ ممبر میں شامل رہے، اور مذہبی نظریات پر ان کی خاص نظر تھی. ان کا اپنا ذاتی منفرد نقطہ نظر رہا ہمیشہ، اور اس پر ہمیشہ قائم و دائم رہے. اہل بیت اطہار رضوان تعالیٰ علیہم اجمعین کے شدائی رہے، منقط ان سے کہتے رہے. فیصل آباد کے ممتاز صحافی، بہت سینئر صحافی، جو خود ایک تاریخ ہیں صحافت کے حوالے سے، اور فیصل آباد کو اتنا جانتے ہیں کہ شاید ہی کم لوگ جانتے ہوں گے. یہاں انہوں نے صحافت کی، اور پاکستان بھر کے جو بڑے بڑے معتبر صحافی تھے ان کے ساتھ بھی کام کرنے کا موقع ملا. یہ خود بہت بڑے جرنلسٹ ہیں. ریاض احمد پرواز صاحب، ان کی گفتگو سنتے ہیں. سر کہیے گا کوثر علی صاحب. اس ہوٹل کے مالک اقبال فیروز صاحب سے، اور اس ہوٹل سے، اور ان کے دادا سے ہمارا تعلق 3 نسلوں سے ہے. کوثر علی صاحب بہت ہی شاندار انداز میں نعت پڑھتے ہیں. پورے پاکستان میں ان جیسا انداز جو ہے پڑھنے کا وہ بہت کم ہوتا ہے، اور ان کی شہرت پورے ملک میں ہے، اور بڑے ڈوب کر نعت پڑھتے ہیں. اب ایک ایسی شخصیت جو علمی ادبی حوالے سے اور صحافتی حوالے سے وہ ایک مصرع کوئی ایسا کہہ گئے ہیں کہ وہ ضرب المثل بن کے رہ گیا ہے کہ میں تیرا نام نہ لوں پھر بھی لوگ پہچانیں کہ آپ اپنا تعارف ہوا بہار کی ہے. پروفیسر شبیر احمد قادری. سر کہیے. جی اردو شاعری علائم و رموز سے تشکیل پاتی ہے، اور فکریات اسے زیادہ باثروت بناتی ہیں. کوثر علی کی شاعری ان دونوں حوالوں سے بہت باثروت ہے اور بہت اہمیت کی حامل ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کوثر علی اردو شاعری کا ایک برانڈ ہے. پروفیسر ڈاکٹر زاہد عطا چیمہ صاحب سفرنامہ نگار بھی ہیں اور کلاس فیلو بھی ہیں کوثر علی صاحب کے، اور زرعی یونیورسٹی کے شعبہ ایگرونومی سے ان کا تعلق رہا ہے. سر کہیے گا کچھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج صبح جب مجھے کوثر علی صاحب کا فون آیا کہ آج ایک ہمارا پروگرام ہے تو آپ نے یہاں ادھر حاضری دینی ہے، تو میں نے کہا ٹھیک ہے جی، میں انشاءاللہ حاضر ہوں گا. کوثر علی صاحب میرے کلاس فیلو بھی ہیں، اور یہاں کے جو محفل ہوٹل کی نشست ہے اس کے بھی ہمارے ساتھی ہیں. تو 1978 سے یہاں مسلسل بیٹھتے رہے ہیں، اور بڑی بھرپور ہم ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو بھی کرتے تھے اور گپ شپ بھی لگایا کرتے تھے. اور ان کی جو شاعری ہے، اور خصوصاً جو نعتیہ شاعری ہے، اس کا تو جواب ہی نہیں ہے. کوثر علی صاحب سے فائنل ورڈز لیتے ہیں ان کے، اور ویورز کے لیے میسج. کوثر علی صاحب کنکلوڈ کرتے ہیں، ایک فائنل میسج کیا دینا چاہیں گے ویورز کے لیے؟ جو میرے دوست ہیں، جاننے والے ہیں، سننے والے ہیں، سارے مجھے جانتے ہیں، جو نہیں جانتے ان کے لیے میرا پیغام یہی ہے کہ ملک سے محبت کریں، دین سے محبت کریں، حضور سے محبت کریں، اور جتنا ہو سکتا ہے اپنے عوام کے لیے بھی خدمت کریں اور ان کا بھی خیال رکھیں، اور جہاں تک ہو سکتا ہے ان کی مدد کریں. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. یہ تھے کوثر علی،
सबक डायरेक्टर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट और सबक सेक्रेटरी हल्का अरबाब ज़ौक़। और इसके साथ साथ ये बताना बहुत ज़रूरी है, आप जानते हैं कि वो फैसलाबाद के मुमताज़ शायर हैं और नात गो शायर भी हैं। आपने उनकी गुफ्तगू सुनी, उनके बारे में उनके दोस्तों की गुफ्तगू सुनी, उनके तज्ज़िये, उनके तासरात सुने, उनकी दिन भर की एक्टिविटीज़ देखी। उम्मीद करते हैं प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। अगले हफ्ते नए मेहमान के साथ हाज़िर खिदमत होंगे। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।